अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। गिलगित बल्तिस्तान लेजिस्लेटिव असेंबली के आज इंतखाबात हो गए और अब जो पूरा सिलसिला इस वक्त चल रहा है नताइज आने का, जो ही ये नताइज मुकम्मल होंगे तो देखना होगा कि कौन सी जमात सबकत ले जाती है और हुकूमत साजी में उसका या तो बिल्कुल ही जिसे कहते हैं वो सोल किरदार भी हो सकता है, या अगर उसे ऐसी मेजॉरिटी ना मिले तो फिर ये भी देखना होगा कि कौन कौन इस हुकूमत में शामिल होगा। अलबत्ता आज की इस इंतखाबात के हवाले से आपको बताते चलें कि जिन जमातों ने हिस्सा लिया तकरीबन तमाम ही बड़ी जमातें थीं, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने तो भरपूर मुहिम चलाई। इसके अलावा इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ने अपना डेब्यू किया गिलगित बल्तिस्तान लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शंस में और उन्होंने 15 उम्मीदवार मैदान में उतारे। साथ साथ ऑफकोर्स जो जमीयत उलमा इस्लाम है, फजल रहमान साहब की जमात वो भी थी, MWM भी थी, MQM भी थी, जमात इस्लामी भी थी। आज़ाद उम्मीदवारों की अलबत्ता आज एक बड़ी तादाद थी और देखना होगा कि इन आज़ाद उम्मीदवारों की, क्योंकि 266 का नंबर काफ़ी बड़ा है, जबकि 24 नशिस्तों पर ये इलेक्शंस आज मुनक्किद हुए हैं। सो उनमें से कितने आज़ाद उम्मीदवार हैं जो जीतने में कामयाब होते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शिकायत थ्रू आउट इंतखाबी मुहिम रही और अब देखना है कि उनके भी, क्योंकि पार्टी का निशान नहीं था, आज़ाद हैसियत से ही वो एक तरह से इस इलेक्शन में हिस्सा ले रहे थे, उनकी क्या पोजीशन रहती है ये भी देखना होगा। लेकिन इस गिलगित बल्तिस्तान लेजिस्लेटिव असेंबली के इंतखाबी मुहिम में बड़ी बातें सामने आई और हुकूमत साजी भी बहुत कुछ अयां कर देगी। इस हवाले से बात करते हैं, हमारे साथ इन फोकस हैं फेडरल मिनिस्टर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा खुर्रम दस्तगीर साहब। बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस। खुर्रम साहब, आप तो ज़ाहिर है इंतखाबी मुहिम में भी आपने हिस्सा लिया और बड़ी आपके जो बयानात थे उससे पीपल्स पार्टी भी नाराज़ हुई, उस पर तो ज़रा बाद में आएंगे। लेकिन पीपल्स पार्टी ने अपनी इस मुहिम में खदशात का इजहार किया। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बार बार ये कहते नज़र आए कि पिछली मरतबा उनकी नशिस्तें छीन ली गई थीं, इस मरतबा ये नहीं होने देंगे। लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने ऐसे किसी भी खदशे का इजहार नहीं किया। तो क्या नून लीग इस वक्त पूरी मुतमईन है कि वो काबिल कबूल भी है और इस किस्म के खदशात कम अज़ कम आपकी जमात तक अब नहीं है? जी, मुतमईन हम नताइज के हवाले से नहीं, हम अमल के हवाले से हैं। चूँकि वफाकी हुकूमत की तरफ से हिदायत भी हैं, कोशिश भी है पूरी कि इस दफ़ा के 2021 के बरक्स आज के जो इंतखाबात हैं, आपके नाज़रीन ने टीवी स्क्रीन पर देखा भी है जी। कि मुकम्मल तौर पर आज़ाद हैं और इनमें अभी तक तो किसी बड़ी गड़बड़ की या नाउज़ुबिल्लाह किसी वायलेंस की या तशद्दुद की इत्तला नहीं है। तो हमारी तरफ से इत्मीनान सिर्फ इतना है कि हमने अपनी पूरी कोशिश की है कि जो 2021 में हमारे साथ भी हुआ था और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी हमें महसूस हुआ, वो नहीं हो और जीबी के अवाम जो हैं वो आज़ादी से अपना वोट कास्ट करें, अपनी राय दें। हमने पूरी कोशिश की है जितनी हो सका कि हम उनके पास जाएं, उनसे बात करें, वो एजेंडा फ्रेम करें जिसके तहत हमारे ख्याल में इंतखाबात में फैसला होना चाहिए। और एजेंडा जीबी की हद तक तो एक ही है और वो है वहाँ के अवाम के लिए सहूलियात, तरक्की और वहाँ की मईशत की बेहतरी। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये कहती है कि कई मेहमान अदाकार भी इसमें नज़र आए। गुज़िश्ता रोज़ हमारे प्रोग्राम में कहा पलफशा खान साहिबा जो कि सेनेटर भी हैं, और यकीनन उनका जो इशारा था वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की तरफ था, जिन्होंने 2024 के आम इंतखाबात में भी आपने देखा हिस्सा लिया। गिलगित बल्तिस्तान की हद तक जहाँ पर 15 उम्मीदवार उन्होंने आज मैदान में उतारे, क्या आपकी जमात एक बड़ी जमात है जैसे पीपल्स पार्टी है, आप समझते हैं कि क्योंकि उनके पास ये एज ज़रूर मौजूद है कि उनके पास वो इलेक्टेबल्स हैं, तो कहीं ना कहीं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से आप लोगों को शिकस्त हो सकती है? जी, पहले तो हम सब जो जमहूरी जमातें हैं, हमें कोई भी जो नई जमात किसी अमल का हिस्सा बनती है, हमने तो उन्हें वेलकम करना है और हम कर रहे हैं कि वो भी आए और आकर अपनी बात करें। और उन्होंने भी अपने कैंडिडेट्स उतारे हैं, लेकिन ये समझना मुश्किल होगा कि जिस पार्टी का कोई रिकॉर्ड ना हो, यानी मुस्लिम लीग नून का तो एक बहुत तवील अब रिकॉर्ड है, खासतौर पे 2016 से 21 में हमारी जो हुकूमत थी
کہ ہم نے GB کی تاریخ میں سب سے زیادہ ترقیاتی کام، چاہے وہ سڑکیں تھیں، یونیورسٹیاں تھیں، ہاسپٹلس تھے، دوسری کنیکٹیوٹی تھی، ہم نے اس کو بڑھاوا دیا اور اس میں وہاں کے لوگوں کو جو ہے ان کی خدمت کی۔ استحکام پاکستان کے پاس یہ کوئی ریکارڈ نہیں ہے، لیکن بہرحال اگر آ کے انہوں نے کمپیٹ کرنا ہے، شگوکو شبہات کا اظہار تو پاکستان کے ہر انتخابات کے ہر عمل پر ہو سکتا ہے، لیکن اب انہوں نے اس پہ حصہ لیا ہے اور اب دیکھیے آج کے نتائج کیا آتے ہیں۔ دیکھیں 2024 میں جس طرح سے یہ پارٹی آئی تھی اس وقت یہ کہا جا رہا تھا، ہر انتخابات میں ہوتا ہے نا خرم صاحب، آپ تو کیونکہ الیکشنز لڑتے آئے ہیں، کہ ایک کنگز پارٹی ضرور ہوتی ہے، لیکن گلگت بلتستان میں جس طرح سے وہی 15 امیدوار، اور بالکل آپ نے درست کہا کہ ایک ماضی ہوتا ہے اس جگہ کا، اس سے قطع نظر کہ یہ ضروری نہیں کہ اگر ماضی نہیں ہے اس جگہ پر تو آپ انتخابات میں حصہ نہیں لے سکتے، لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ خدشات ٹو مینج دی الیکشنز جس طرح سے کچھ پارٹیز کے ذریعے ہمیشہ پاکستان کی تاریخ رہی ہے کرائے گئے، وہ کم از کم ابھی موجود نہیں تھے یا ہیں؟ کہ خدشات کا منطقی جواب نہیں ہو سکتا۔ یہ خدشہ آپ کو معلوم ہے کہ 2024 کے جو عام انتخابات پاکستان میں تھے اس میں بھی کیا گیا تھا، لیکن دیکھیے نا ریکارڈ کیا کہہ رہا ہے، ریکارڈ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ تمام جو وسوسے تھے وہ 2024 کے عام انتخابات میں غلط ثابت ہوئے۔ ٹھیک ہے ان کی کچھ سیٹیں آئیں، لیکن وہ جو خیال تھا کہ وہ بہت بڑے کوئی کنگ میکرز بنیں گے، ان کی بہت ایک میکسیمم تعداد نہیں لیکن ایک معقول تعداد، لیکن وہ بھی حاصل نہیں کر سکے۔ تو لہٰذا اس پہ خدشات سے زیادہ تو ہمیں نتائج کی طرف دیکھنا ہے۔ اگر ان کے پاس کوئی سائزبل یا ایون چند نشستیں بھی آتی ہیں تو GB کے حوالے سے جہاں صرف 24 نشستیں ہیں وہ ان کے لیے ایک کامیابی ہوگی، اور اگر انہوں نے الیکٹیبلز ڈھونڈے ہیں، یہ سارا آئی تھنک جو ایشو ہے وہ اسی بات کا ہے کہ انتخابات میں جو عوام کے ووٹ کا فیصلہ ہے وہ کس بنیاد پہ کرتے ہیں، وہ کون سی فریمنگ ہے جس کی بیسس پہ کرتے ہیں۔ اب سب نے اپنی اپنی بات کی ہے، سب وہاں موجود تھے اور انہوں نے اب نتیجہ تو عوام کے ہاتھ میں ہے، اب وہ ووٹنگ تو ختم ہو گئی، کاؤنٹنگ جاری ہے، تو نتائج آنا شروع ہو جائیں گے۔ صحیح۔ تو خرم صاحب یہ مجھے بتائیے گا نا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ جو معاملات رہے گلگت بلتستان میں، آپ لوگوں کی جماعت کی جانب سے بالشمول آپ نے بھی جو انتخابی مہم میں حصہ لیا، اس میں پیپلز پارٹی کی کارکردگی کو بڑی تنقید کا نشانہ بنایا گیا، جس سے وہ ناراض بھی رہے۔ یہ آپ کے اتحادی بھی ہیں ظاہر وفاق کے اندر، ان کے ساتھ ایک ورکنگ ریلیشن ہے، لیکن اس کا صاف مطلب یہ نظر آیا کہ جو پیپلز پارٹی کی کارکردگی ہے اس پہ پاکستان مسلم لیگ نون مطمئن نہیں ہے، خوش نہیں ہے۔ نہیں دیکھیے، یہ ہمارا کام نہیں ہے کہ ہم کسی اپنی جو ہماری حلیف جماعت ہیں سینٹر میں، اور پہلے بھی PDM کی پہلی حکومت میں بھی رہے ہیں اور ہمارے بڑے وہ اچھے ساتھی ہیں، لیکن انتخابات میں ہم دوسرے کے مخالف ہوتے ہیں، اور پھر جب ایک دوسرے کے مخالف ہیں تو پھر ہمیں یہ پوائنٹ آؤٹ تو کرنا ہے۔ دیکھیے یہ بات کلیئر ہے، اگر آپ کوئی بھی پاکستانی جو کراچی شہر میں گزرتا ہے اس کو بھی اس کی انفراسٹرکچر کا اندازہ ہے، جو لاہور سے گزرتا ہے اس کا بھی اندازہ ہے۔ ہم نے تو صرف یہ فرق ظاہر کیا عوام پہ کہ بھی ایک جماعت ہے، اس کی 18 سال سے ایک جگہ پر حکومت ہے، اس کا نتیجہ آپ کراچی کے گلیوں میں دیکھ سکتے ہیں۔ ہماری پہلے 10 سال حکومت رہی، پھر بیچ میں 5 سال کی بریک آئی، اب دوبارہ حکومت آئی ہے، اس کا نتیجہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جس طرح ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ PTI کی 13 سال سے خیبر پختونخوا میں حکومت ہے، اس کا نتیجہ بھی پشاور کی سڑکوں پر عیاں ہے۔ مجھے اس پہ کوئی سیاسی بیان نہیں دینا، جو لوگ وہاں رہتے ہیں ان کی آنکھیں انہیں بتا رہی ہیں کہ کس قسم کی ترقی ہوئی۔ اچھا تو لیکن کئی جگہ پہ پیپلز پارٹی اس طرح ناراض ہوئی کہ انہوں نے کہا کہ گھٹیا زبان کا استعمال کیا گیا، باوجود اس کے کہ پاکستان مسلم لیگ نون یہ جانتی ہے کہ بجٹ میں انہیں ہماری ضرورت ہے اور وہ آئیں گے، ابھی تو وہ جو کچھ ہمیں کہہ رہے ہیں لیکن پھر آ کر ہمیں گلے لگا لیں گے۔ جی ہم نے گلے لگانا ہے۔ دیکھیے یہ جو 2006 کا میثاق جمہوریت ہے اس کا یہ سبق ہے کہ ہم ایک دوسرے کے مخالف ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھی نہیں ہیں، لیکن ہم دشمن نہیں ہیں، ہمیں ایک دوسرے کو تباہ نہیں کرنا، جس طرح کا یہ نظریہ PTI لے کر آئی ہے۔ تو وفاق میں ہم ایک فرق مقصد کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ یہاں چونکہ مقابلہ تھا اور سیاسی مقابلے میں تند و تیز باتیں بھی ہوتی ہیں، میں یہ بھی کہوں گا کہ اگر ان کو یہ شکایت ہے تو شکایت تو مسلم لیگ نون کو بھی ہے
کہ چیئرمین صاحب نے جو گفتگو کی ہے بہت ساری جگہوں پہ وہ ہمارے لیے بھی کوئی اتنی مناسب نہیں تھی، لیکن یہ حصہ ہے سیاست کا. اصل ایشو یہ ہے کہ انہوں نے اپنی بات کی ہے، ہم نے اپنی بات کی ہے، اپنا ایجنڈا دیا ہے صحیح. اور فیصلہ آج آ جائے گا. اچھا، اب گلگت بلتستان کی طرف آتے ہیں. وہاں پہ بہت سے مسائل ہیں جن کا کہ ذکر آپ سب لوگوں نے انتخابی مہم میں کیا. جیسے آپ نے کہا نا کہ جس طرح سے جس جماعت نے جو فریمنگ کی ہے اسی پر آج کے نتائج مبنی ہوں گے. لیکن لوگ سوال اٹھا رہے ہیں. دیکھیں پی ٹی ایم کی حکومت میں بھی آپ لوگ ساتھ تھے، اس کے بعد 2024 کے بعد بھی وفاق میں آپ کی حکومت ہے، لیکن اب تک گلگت بلتستان کی جو ترقی ہے اس کے حوالے سے وہ بات نہیں کی گئی. مطلب کسی نے روکا نہیں تھا. بڑا عجیب لگا کہ اب جا کر سب کہہ رہے ہیں کہ یہاں سڑکیں یہاں ہی تک ہیں، اس سے آگے نہیں ہیں، بجلی نہیں ہے، مواصلات نہیں ہیں، کمیونیکیشنز جو اتنی پرابلمٹک ہیں، کلائمیٹ چینج سے وہ اتنے زیادہ پریشان ہیں کہ you can't have an infrastructure which is climate blind. So اب وفاق کے پاس اگر آپ لوگوں کی جماعت جیت جاتی ہے تو پھر یہ پرفارمنس کے وہ پیسے، وہ جو ریسورسز ہیں وہ کیا موجود ہیں؟ جی یہی تو فیصلہ ہے. دیکھیے اس وقت جو خیبر پختونخوا کی اپنی جو ریونیو جنریشن ہے غالباً 3.5 ارب روپے ہے، اور اس کے بعد 20 ارب روپے کا پبلک سیکٹر جو گرانٹ وفاق سے جاتی ہے. اب وہاں چونکہ بھائی دشوار گزار علاقہ ہے، تو ایک پروجیکٹ ہی جو ہے وہ غالباً ایک بڑا ذرا سا بھی بڑا پروجیکٹ جو ہے وہ پورا پی ایس ٹی پی کنزیوم کر سکتا ہے. تو اس میں بڑی اسٹرکٹ پرائیورٹائزیشن کی ضرورت ہے. آپ کو معلوم ہے کہ شہباز شریف صاحب نے اور کابینہ نے منظور کیا ہے. جو ایک ان کا سب سے بڑا مسئلہ تھا وہ یہ تھا کہ 12 مہینے کی ایک ریلائبل ان کو سڑک چاہیے جہاں سے تجارت بھی ہو سکے اور ٹورزم بھی ہو سکے. انہوں نے اس کا اعلان کیا ہے کہ ہم ناران سے چلاس تک سڑک پر آئیں گے، جس کا ایک حصہ جو ہے 3.5 سے 13 کلومیٹر جو ہے وہ ٹنل پر مبنی ہوگا، تاکہ یہ پھر آل ویدر ایکسس جی بی کی ایکسس کبھی بند نہ ہو. اسی طرح جو دوسرا ایشو ہے جو میرے سامنے آیا وہ یہ تھا کہ وہاں کے لوگوں میں کہ سردیوں میں خاص طور پہ ان کے پاس چونکہ پانی کم ہو جاتا ہے تو بجلی کی سخت کمی ہے. اس کا ہمیں بہرحال ایک انتظام کرنا ہے کہ کیونکہ مینلی تو وہاں پانی سے ہی بجلی بننی اگر لوکلی بنانی ہے. تو جب پانی نہیں ہوگا تو پھر کیا کیا جائے. اور بہت سارے ایشوز ہیں، لیکن یہ 2 ایشوز جو تھے آل ویدر ایکسس اور بجلی، یہ مین ان کا. اور تیسرا آف کورس ان کا یہ ہے کہ بھی وہاں اب نوجوانوں کی بہت بڑی تعداد ہے جو پڑھے لکھے ہیں، مرد و خواتین، تو لہذا ان کو کس طرح ہم بہتر روزگار فراہم کیا جا سکتا ہے. تو یہ ایشوز ہیں. اور اب اگر جو ہم نے کوشش کی تھی 16 سے 21 کے دوران اپنی حکومت میں بڑا میسو انفراسٹرکچر ڈیولپ ہوا تھا، خاص طور پہ جو گلگت سکردو روڈ ہے اور نلتر روڈ ہے اور بہت ساری دوسری سڑکیں بنی تھی. گلگت میں یونیورسٹی بنی، بڑا ہسپتال بنا، ایک کینسر کا ہاسپٹل بھی جو جنم ہاسپٹل ہوتا ہے وہ بھی بنا. لیکن بہرحال ہمیشہ چونکہ آبادی بڑھ رہی ہے تو اس کی ضرورتیں ہیں، اور یہی مسلم لیگ نون کا جو مین نعرہ تھا وہ یہی تھا کہ آئندہ بھی وہی کر کے دکھائیں گے جنہوں نے پہلے کر کے دکھایا. اچھا خرم صاحب، لاسٹلی آئی ووڈ لائک ٹو لائک یور کامنٹ آن یہ جو ایکشن کمیٹی کے معاملات ہیں، کیونکہ آزاد کشمیر میں وفاقی حکومت کے لیے مسائل ہیں. پچھلی مرتبہ بھی ایک پوری کمیٹی تشکیل ہوئی تھی جنہوں نے جا کے آزاد کشمیر میں ایکشن کمیٹی سے بات کی تھی. وہاں بھی اب انتخابات ہونے کو ہیں. اب یہ معاملہ اتنا زیادہ گھمبیر نظر آ رہا ہے ٹو دی ایکسٹینٹ کہ جن سے وفاق نے جا کے بات کی تھی آج انہی کو کلعدم قرار دے دیا. تو لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ پہلے آپ کو وہ صحیح لگ رہے تھے تبھی آپ نے ان کو ساتھ بٹھا کر بات کی، اور آج آپ کو وہ اتنے غلط لگ رہے ہیں کہ ان کو بین ہی کر دیا گیا ہے. یہ پہلی کوشش ہمیشہ کی جاتی ہے کہ مذاکرات اور مصالحت کے ذریعے ان سے بات کی جائے. میرے تو خیال میں وفاق نے بہت زیادہ ان کو کنسیشنز دیں جو پہلے کی مذاکرات تھے. لیکن اگر ان کا یہ اصرار ہے کہ وہ تشدد کے ذریعے اپنے معاملات حل کرنا چاہتے ہیں یا پرتشدد احتجاج کے ذریعے معاملات حل کرنا چاہتے ہیں، تو پھر اس کی تو 21ویں صدی کے پاکستان میں اجازت نہیں ہے. یہ بات واضح ہے. جہاں ہمیں افغانستان سے اتنی بڑی دہشت گردی کا سامنا ہے، بلوچستان میں ہمیں دہشت گردی کا سامنا ہے، فتنۃ الخوارج ہے، فتنۃ الہندوستان ہے. تو یہاں بھی جو ہے وہ دیکھیے سیاست اس چیز کا نام ہے کہ
राय को मुनज़्ज़म करना है, ऑर्गेनाइज्ड ओपिनियन। तो अगर वो तो आए इंतखाबात लड़े ना जी, बात ये है कि ये कहना कि जी हम बंद कर देंगे और अगर हमारी मर्जी के मुताबिक तरमीम ना हुई तो हम ये कर देंगे। वो तो आए एहतजाज का कह इलेक्शन रहे हैं लड़ें ना और खुर्रम दस्तगीर साहब, एहतजाज करना कहाँ से दहशतगर्दी के जुमरे में आएगा? जी नहीं, वो एहतजाज नहीं, उनका जो एहतजाज जो है वो तशद्दुद की तरफ बढ़ रहा है। अच्छा। और हमारी तो यही ख्वाहिश थी कि वो इलेक्शन लड़े और अगर अल्लाह ताला या कश्मीर के अवाम जो है इतनी मेजॉरिटी देते हैं कि वो आइन में तरमीम कर सके इस एजेंडे पे कि सीटें नहीं होनी चाहिए, तो बिस्मिल्लाह। लेकिन इसका ये तरीका नहीं कि आप जब आपके पास देखिए एक सियासी मकसद है, उसको इस वक्त जबकि इंतखाबात करीब हैं उसको हासिल करने का असल जमहूरी और पायदार तरीका इंतखाबात में हिस्सा लेना है। और वहां फिर ये देखिए ना, ये कोशिश ये है कि अवाम के पास ना जाया जाए, लेकिन एहतजाज के जरिए जिसमें तशद्दुद भी हो सकता है उसके जरिए अपना कोई मकसद हल किया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। इसी के साथ वक्त हुआ है ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो अहमद बिलाल महबूब साहब जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं पिलडैट के, उनसे पूछेंगे कि जो अब तक का इंतखाबी अमल उन्हें नजर आया उसमें इलेक्शन कमीशन को उन्होंने कैसा पाया। वेलकम बैक। गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबी अमल के हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त इन फोकस हैं अहमद बिलाल महबूब साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिलडैट। बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस। आपकी बड़ी गहरी नज़र रहती है जमहूरी अमल पर, इंतखाबी अमल पर। तो इनिशियल कमेंट्स तो मैं आपको चाहूँगी अहमद बिलाल साहब, एंड लेट्स स्टार्ट फ्रॉम कि जो इंतखाबी पूरा मुहिम थी उसमें इलेक्शन कमीशन और आज जो इंतखाबी अमल शाम 5 बजे मुकम्मल हुआ, इस वक्त तक अगर आप एक तज्जिया दें कि इलेक्शन कमीशन ने आपके नज़दीक क्या बिल्कुल उसी तरह से काम किया कि जिसके लिए आप कह सकते हैं कि साफ शफाफ इलेक्शन के लिए जो अरेंजमेंट्स की जाती हैं, जो SOPs बनाए जाते हैं टू गिव अ लेवल प्लेइंग फील्ड टू ऑल द पार्टीज पार्टिसिपेटिंग? बहुत शुक्रिया। देखिए, आज का जो इंतखाब है यानी पोलिंग डे है, वो तो बाय एंड लार्ज जो खबरें आ रही हैं वो बहुत पुरसकून और ऑर्डरली तरीके से इंतखाबात हुए हैं, तो बहुत खुश आइंद बात है। पोलिंग को ऐसे ही होना चाहिए। कोई बावजूद इसके कि बहुत हॉटली कंटेस्टेड इलेक्शन है, लेकिन कोई नाखुशगवार वाकया रिपोर्ट नहीं हुआ। लेकिन अब इलेक्शन कमीशन की आपने बात की है, ओवरऑल कंडक्ट ऑफ इलेक्शन जी, मुझे इसमें और पाकिस्तान के अंदर जो 2024 में इलेक्शन हुए थे, फरवरी 2024 में, उसमें काफ़ी हद तक सिमिलैरिटी नज़र आती है। अच्छा। उसके अंदर भी जो एक्शंस हुए थे, यानी देखिए एक बड़ी पार्टी PTI के जो इलेक्शन सिंबल उसको डिनाई किया गया था, एक कॉमन सिंबल वो इस इलेक्शन में भी PTI को डिनाई किया गया। PTI ने अपने उम्मीदवार बड़ी तादाद में उस वक्त भी एज इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स खड़े किए थे, इसमें भी ऐसे ही हुआ है। PTI की जो टॉप लीडरशिप है उसमें से काफ़ी लोगों को रोका गया, कैंपेन में हिस्सा लेने से जो खबरें आई हैं उसके मुताबिक रोका गया है। तो इसलिए, और इलेक्शन कमीशन ने इन सारी चीज़ों को सैंक्शन किया है, तो इसलिए एक मुमासलत मुझे नज़र आती है। अच्छा, उस वक्त के इलेक्शन में और अब के इलेक्शन में क्या उसके नतायज भी वैसे ही होंगे जैसे 2024 में आए थे, ये अभी देखना बाकी है। अच्छा। तो अहमद बिलाल साहब, आपने क्योंकि जिक्र किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जिनकी बहुत शिकायत रही इंतखाबी मुहिम के हवाले से, उसमें जुनेद अकबर साहब को जिस तरह से सूबा बदर किया गया, इसके अलावा सलमान अकरम राजा साहब कहते हैं उन्हें एंट्री जो है वो नहीं दी गई, शानदाना गुलजार साहिबा को नहीं दी गई, और इस तरह की शिकायतें सामने आई। तो कल मेरी बात हो रही थी निगरान जो वज़ीर आला हैं गिलगित बल्तिस्तान के तर्जुमान से, तो उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये SOP था कि आपने NOC लेनी है। मैंने मुख्तलिफ तरीके से जावियों से उनसे पूछा कि डज इट मीन कि एज इन पर्सन NOC के आर वी अलाउड टू एंटर, यानी कि मैं नादिया नकी क्या गिलगित बल्तिस्तान में दाखिले के लिए कोई पर्टिकुलर NOC है, लेकिन वो उसका कोई बड़ा वाज़े जवाब नहीं दे सके। वो ज़ाब्ता इखलाक की बात कर रहे थे जो कि आप इलेक्शन रैलीज़ के लिए लेते हैं, कॉर्नर मीटिंग्स के लिए लेते हैं। तो क्या कुछ ऐसा हुआ है इस इलेक्शन में कि पर पर्सन आपको लेनी है NOC? मेरी अंडरस्टैंडिंग यही है कि जो टॉप लीडरशिप है, पॉलिटिकल लीडरशिप, उसके लिए जिन्होंने कैंपेन में हिस्सा लेना है, ओके, उसके लिए इलेक्शन कमीशन से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना ज़रूरी था। और इसीलिए गालिबन नवाज शरीफ साहब जब गए थे
تو انہوں نے بھی جانے سے پہلے NOC لیا تھا. تو NOC کے لیے اب معلوم نہیں کہ جن لوگوں کو ڈینائی کیا گیا ہے ان کو NOC کی ریکویسٹ ہی کی انہوں نے یا ریکویسٹ کی اور ان کو ڈینائی کر دی گئی. اس سے بارے میں قطعیت سے نہیں کہہ سکتا، لیکن بالعموم تاثر یہی ہے کہ PTI کے. لیکن یہ بھی بات صحیح ہے کہ جو اس وقت مقام چیئرمین ہے PTI کے، وہ تو وہاں تھے اور وہ وہاں پہ کیمپین میں حصہ بھی لے رہے تھے. تو ایسا نہیں تھا کہ PTI کے تمام لوگوں کو ڈینائی کیا گیا تھا. ایک اور چیز میں جاننا چاہوں گی کہ کیا یہ جو NOC ہے یہ الیکشن ایکٹ 2017 جو ہے یہ ہمارے عام انتخابات جب ہوتے ہیں اس میں بھی اسی قسم کا اجرا کیا جاتا ہے یا الیکشن کمیشن مجاز ہے کسی بھی NOC ڈیمانڈ کرنے کا؟ دیکھیے یہ تو اب الیکشن کے جو قوانین ہیں اور رولز ہیں وہ بالکل یکساں نہیں ہیں پاکستان میں اور گلگت بلتستان میں. ہمارے ہاں تو جو قوانین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کوئی وزیر ہیں یا پبلک آفس ہولڈر، جی پبلک آفس ہولڈر ہیں، بعد میں پھر عدالت کے کہنے پہ جو رکن قومی اسمبلی یا رکن سینٹ ان کے اوپر یہ پابندی عائد نہیں ہوئی، لیکن اس کے لیے تو پابندی ہے. اس میں NOC کی کوئی پروویژن ہمارے قانون میں تو نہیں ہے. لیکن یہ گلگت بلتستان میں یہ NOC کی ایک پروویژن ہے، ہمارے ہاں نہیں ہے. اس کے اندر فرق ہے دونوں کے اندر. احمد بلال محبوب صاحب، یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں ایگزیکٹو ڈائریکٹر پلڈیٹ احمد بلال محبوب صاحب. کیا الیکشن کمیشن یہ مجاز ہوتا ہے کہ اگر وہ یہ سمجھے کہ کسی حلقے میں جہاں پر الیکشن ہونے کو ہے وہاں پر نقص امن کے تحت کسی وہاں کی پارٹیسپیٹنگ پارٹیز کے لوگوں کو وہاں سے بے دخل کر دے؟ اس بارے میں دیکھیے جو ریٹرننگ آفیسر ہوتے ہیں ان کے پاس میجسٹریٹ کی پاورز ہوتی ہیں. تو اپنے حلقے کے اندر، اپنے ڈسٹرکٹ کے اندر اگر وہ اس طرح کی صورتحال پائیں تو اس کے لیے صراحت تو نہیں کی گئی کہ وہ کیا ایکشن لے سکتے ہیں، لیکن چونکہ میجسٹریٹ کے پاس بہت سی پاورز ہوتی ہیں تو میرے خیال میں وہ یہ کام کر سکتے ہیں. اگر ایکسٹریم سچویشن ہو تو لوگوں کو بے دخل کر سکتے ہیں. صحیح. 2024 کی آپ نے انتخابات کا ذکر کیا تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی ذکر کیا اپنی انتخابی مہم میں. انہوں نے اس طرح کیا کہ فارم 45 پر نظر آپ رکھیں، فارم 47 پہ میں رکھوں گا، اینڈ فارم 47 یہ 2024 کے جنرل الیکشنز جو ہوئے تھے اس کے بعد ہی سامنے آیا. میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں سر کہ فارم 45 آج بھی ہاتھ والا ہی ہوگا؟ اس کی اگر ڈیجیٹائزیشن ہو جاتی ہے یعنی ان فارمز کی، تو کیا اس سے کافی حد تک جو شکایات پھر آتی ہیں وہ اس میں کمی آ سکتی ہے؟ دیکھیے وہ جو انٹرنیٹ کا نظام ہے وہ تو یہاں پہ بھی بیٹھ گیا تھا اور وہاں پہ بھی سنا ہے سسپینڈڈ ہے اور ویسے بھی کمزور ہے. تو میرا نہیں خیال کہ وہاں پہ کوئی الیکٹرانک طریقے سے رزلٹ کنوے ہو رہے ہیں. لیکن گزارش یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں الیکٹرانکلی تو زیادہ سے زیادہ یہ ہوتا ہے کہ پولنگ اسٹیشن سے نتائج ریٹرننگ آفیسر کے پاس ایک الیکٹرانک طریقے سے کنوے ہو جاتے ہیں. لیکن جو باقی مرحلہ ہے جس کے اندر کنسالیڈیشن ہو رہی ہوتی ہے، یہاں پہ بھی جو شکایت ہوئی تھی پاکستان میں وہ یہ ہوئی تھی کہ فارم 45 سے جب فارم 47 میں کنورٹ کیا گیا نتائج کو تو وہاں گڑبڑ ہوئی. تو وہ تو الیکٹرانک نہیں ہوتا، وہ تو مینولی ہوتا ہے یہاں پہ بھی اور وہاں پہ بھی. اس لیے میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی فرق پڑے گا. لیکن اگر یہ الیکٹرانک ہو اور نیت اگر اس کے اندر چیزوں کو رگ کرنے کی ہو تو الیکٹرانک ہو یا مینول اس سے فرق کوئی نہیں پڑتا. تو اب یہ جو بلاول صاحب نے کہا ہے کہ کیپ این آئی آن اٹ، تو اس نظر کو رکھنے سے آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی فرق پڑ سکتا ہے؟ نہیں، اصل میں نظر تو اگر بلاول بھٹو زرداری صاحب نے نظر رکھنی تھی تو وہ فارم 45 پہ نظر رکھنی زیادہ ضروری تھی، کیونکہ فارم 45 اور 47 دونوں ہی ضروری ہیں. تو دونوں پہ ہی نظر رکھنی چاہیے اگر وہ نظر رکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ فارم 45 میں بھی غلطیاں ہو سکتی ہیں اور فارم 47 میں ٹرانسفر ہوتے ہوئے بھی چیزوں کو بدلا جا سکتا ہے. تو پورے عمل کے اوپر نگاہ رکھنے کی ضرورت ہے. صحیح. خاص طور پہ اس وقت پولنگ ڈے کے اوپر تو فارم 47 اور 45 دونوں ہی بہت اہم ہیں. اگر اس کی کاپیاں پارٹی کے
लोगों को दे दी गई हैं और उसमें कोई फ़र्क नहीं मिलता बाद में, तो फिर इसका मतलब है काम ठीक है। अच्छा लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो फिर मुश्किल है। अच्छा, एक और चीज़ जो हमारे नाजरीन के लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आप इंतखाबी अमल को बहुत अच्छी तरह से देखते आए हैं, कीपिंग इन माइंड 24 नशिस्तों पर ये आज इंतखाबात हुए हैं। इस वक्त जो गिनती का अमल है वो जारी है। जो रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद है वो भी आपने देखा कि लगभग 9 लाख से कुछ ऊपर है, राइट? तो अगर जो हमारा अब तक का इलेक्शन कमीशन का जो अमला जिस तरह से हम हायर करते हैं, उनकी काउंटिंग का सिलसिला है, कंसोलिडेशन का है, आपको क्या लगता है कि कितने अर्ली ये पूरा मरहला मुकम्मल हो जाना चाहिए? देखिए, हमारे कानून में और गालिबन यही कानून वहाँ पे भी है कि रात को 2 बजे से पहले 2 बजे तक इंतखाबात को कंसोलिडेट करके अनाउंस कर देना चाहिए। बाद में फिर इसको थोड़ा सा बढ़ा भी दिया गया, पाकिस्तान में ये 4 बजे तक का टाइम कर दिया गया। लेकिन वहाँ पे मुझे नहीं मालूम क्या है, लेकिन चूंकि वहाँ पे वोटरों की तादाद निस्बतन कम है, इसलिए मेरे ख्याल में अगर ये काम कोई बीच में कोई रुकावट ना आ जाए तो ये अगले 2-3 घंटे में मुकम्मल हो जाना चाहिए। यानी रात को यूँ समझिए कि ज़्यादा से ज़्यादा 12 बजे से पहले सारे रिजल्ट आ जाने चाहिए, बल्कि उससे भी पहले आ जाने चाहिए। बिल्कुल सही। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद बिलाल महबूब साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। इसी के साथ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब हम वापस हाजिर होंगे तो हमारे साथ होंगे सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार मुज़म्मिल सोहरवर्दी। पूछते हैं कि मामलात क्या चल रहे हैं इन दो बड़ी जमातों के, जो कि इत्तेहाद में हैं और हुकूमत में हैं, विफाक में। वेलकम बैक। इन फोकस है सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार मुज़म्मिल सोहरवर्दी साहब, जिनसे गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन के हवाले से, जिसमें दो बड़ी जमातें आमने सामने भी रहीं, उसके हवाले से बात करते हैं। बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस मुज़म्मिल। क्या देख रहे हैं? मुहिम भी आपने फॉलो की, अंदर की खबरें भी आपको सब पता हैं, किसकी हुकूमत बनता देख रहे हैं? टू हार्ड टू से मखलूत हुकूमत होगी, और मुझे लगता है कोई एक सियासी जमात शायद सादा अक्सरियत ना हासिल कर सके। स्प्लिट मैंडेट आने की तवक्को है, और फिर जोड़ तोड़ आज़ाद का दो बड़ी जमातों का और जमातों का आपस में होगा। देखते हैं क्या बनता है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो खदशात रहे, जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि इस दफ़ा छीनने नहीं देंगे, उनकी लास्ट टाइम जो है वो नशिस्तें छीनी गई थी, तो इसके बदले पीपल्स पार्टी से किसी किस्म की कोई कुर्बानी चाहिए? नहीं, मेरा नहीं ख्याल नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान कोई धांधली का चांस है। लेकिन ना, दोनों एस्टेब्लिशमेंट के पसंदीदा हैं, दोनों गवर्नमेंट में स्टेक होल्डर्स हैं। मुझे नहीं लगता कि इलेक्शंस में कोई नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान धांधली का चांस है। मैं नहीं समझता। बिलावल साहब का इलेक्शन रिटोरिक तो हो सकता है, लेकिन इन दो जमातों के दरमियान तो कम अज़ कम इलेक्शन फेयर होना चाहिए। अच्छा, सीनियर सहाफ़ी नजम सेठी साहब ये कहते हैं, उनकी खबर ये है कि पीपल्स पार्टी चाहती है कि गिलगित बल्तिस्तान में उनकी हुकूमत बने, जो कि वो इंतखाबी मुहिम में भी कहते आए, इसी तरह आज़ाद कश्मीर में बनाना चाहते हैं। और ये इसके एवज़ शायद द अदर थिंग्स, जो कि 18वीं तरमीम है, NFC रिव्यू है और दीगर जो मामलात हैं जिस पर उनका एक वाज़ेह मौक़िफ़ है, उसके एवज़ वो इन पर कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार है। क्या ऐसा है मुज़म्मिल? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊँ। आपको याद है कि आज़ाद कश्मीर में अदम एतमाद आ रही थी जब ये फैसल राठौर साहब वज़ीर आज़म बने, तो उसी वक्त 27वीं तरमीम भी आ रही थी। फिर अदम एतमाद रोक दी गई, पहले 27वीं तरमीम आई और अदम एतमाद बाद में आई थी। मसलन पीपल्स पार्टी को आज़ाद कश्मीर की हुकूमत 27वीं तरमीम की मंजूरी के बाद दी गई थी। लिहाजा अगर तो कोई 28वीं तरमीम ऑन द कार्ड्स होती और पीपल्स पार्टी उसको वो हुकूमत जो है किसी मशरूत तौर पर दी होनी, तो फिर पहले 28वीं तरमीम पास होती, बाद में गिलगित के इलेक्शन होते, जैसा कि हमने आज़ाद कश्मीर के अदम एतमाद में देखा। मुझे अभी नहीं लगता कि 28वीं तरमीम ऑन द कार्ड्स है, और इन दो इलेक्शंस का 28वीं तरमीम से कोई ताल्लुक है। अच्छा, अगर 28वीं तरमीम नहीं भी आती, लेकिन कुछ मामलात हैं विफाक के, क्योंकि एनुअल बजट भी आने वाला है, पीपल्स पार्टी की कुछ रिजर्वेशंस हैं, जो कि वो बरमला कहती भी है कि अभी हमारे मामलात जो हैं वो नून लीग के साथ या हुकूमत के साथ तय नहीं हुए, वो कमेटी भी तश्कील हो गई। तो ये भी हो सकता है कि बजट से पहले जो विफाक को पैसों की ज़रूरत है फॉर देयर एक्सपेंडिचर, दीगर उमूर के लिए, उन पर किसी किस्म का कोई समझौता कर लिया जाए
اور پھر معاملہ ضروری نہیں ہے کہ 28ویں ترمیم لائی جائے, ایسے بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں, صوبوں نے سرپلس بجٹ دینا ہے, وفاق کو $2 ٹریلین روپیز چاہیے, تبھی وفاق چل سکتا ہے, اور اس کے لیے صوبوں نے سرپلس دینا ہے تو IMF کی شرط ہے. اگر صوبے سرپلس نہیں دیں گے تو IMF کا جو پروگرام ہے وہ ڈی ریل ہو سکتا ہے. اور مجھے نہیں لگتا کہ پیپلز پارٹی جو اس نظام کی ایک بڑی سٹیک ہولڈر ہے, میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی 55% شیئر ہولڈر ہے. آپ دیکھیں, صدارت ان کے پاس ہے, سینٹ ان کے پاس ہے, 2 صوبوں کی حکومتیں ان کے پاس ہیں. ٹھیک ہے, وفاق میں ان کے پاس حکومت نہیں ہے, لیکن باقی بھی تو ان کے پاس کافی کچھ ہے. لہذا کیا وہ اس سارے نظام کو یا IMF کے پروگرام کو ڈی ریل کر دیں گے؟ مجھے نہیں لگتا کہ وہ IMF کے پروگرام کو ڈی ریل کر دیں گے اس وقت. آپ یہ توقع PTI سے تو کر سکتے ہیں, لیکن آپ پیپلز پارٹی سے نہیں کر سکتے. یہ ضرور ہے کہ یہ ہر بجٹ پہ ہم پچھلے 3 بجٹ سے دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی PSDP پہ اور باقی چیزوں پر وفاقی بجٹ کے موقع پر اپنی باتیں منوانے کی کوشش کرتی ہے اور کچھ لین دین ہوتا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس بجٹ پر بھی ان کی اپنی ایک وش لسٹ موجود ہے جو انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ کے آگے رکھی ہے, اور فیڈرل گورنمنٹ اس وش لسٹ کے مطابق ان کو جس حد تک اکوموڈیٹ کر سکے گی کر لے گی. پھر اگر معاملات پھنس گئے تو جب 2 فریقین کے درمیان معاملات پھنس جائیں تو ایک ہائیبرڈ نظام میں امپائر کی پوزیشن بہت اہم ہوتی ہے, اور پھر آخری فیصلہ امپائر کا ہوتا ہے. تو یہ جو جیسے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے, جس میں شہباز شریف صاحب اس مرتبہ سے نہیں پچھلی بار سے یہ کہتے آئے ہیں کہ صوبوں کو اس میں اپنا حصہ ڈالنا چاہیے, اور PMLN کے جتنے بھی رہنما ہیں وہ یہ سب کہتے ہیں کہ یہ تمام جو نیٹ ورک ہے وہ پاکستان کے ہر صوبے میں ہے, اسلام آباد میں نہیں ہے, then why should the federal government always fund it؟ اور اس مرتبہ جو ڈیمانڈ ہے بسپ کی وہ بھی زیادہ ہے. تو آپ کو لگتا ہے, کیونکہ دیکھیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بھی ذکر ہوا, اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ تک کہا کہ 18ویں ترمیم کا جو تحفظ فراہم نہیں کر سکے, جو NSC کو تحفظ نہیں دے سک رہے, وہ گلگت بلتستان کے عوام کو کیا تحفظ دیں گے؟ دیکھیں, جو 18ویں ترمیم ہے اس کے اوپر مسلم لیگ نون کی رائے اور پیپلز پارٹی کی رائے مختلف ہے. مسلم لیگ نون موجودہ NFC کے فارمولے کو ری وزٹ کرنے کے حق میں ہے, پیپلز پارٹی نہیں ہے. مسلم لیگ نون وفاق کو مزید مالی اختیارات دینے کے حق میں ہے, پیپلز پارٹی نہیں ہے. مسلم لیگ نون جو ہے وہ ایک جو ہے وفاق کی جو بینکرپسی ہے اس کا حل سمجھتی ہے کہ صوبوں کے پاس بہت زیادہ مالی اختیارات چلے گئے ہیں, واپس وفاق کو دینے چاہیے. پیپلز پارٹی کا خیال ہے نہیں دینے چاہیے. تو یہ ایک جو آئیڈیالوجیکل ڈفرنس ہے دونوں کے درمیان وہ موجود ہے, اور دونوں اس کے مطابق اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں. ابھی تک دونوں پر اس کے اوپر حوالے سے کوئی بھی اتفاق رائے نہیں ہوا. ابھی NFC پر یا نئے صوبے بنانے پر یا صوبوں سے کچھ مالی اختیارات لے کر مرکز کو دینے پر نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان کوئی اتفاق رائے موجود نہیں ہے. دونوں اپنی اپنی رائے دیتے ہیں. لہذا موجودہ بجٹ تو 18ویں ترمیم کے مطابق ہی بنایا جائے گا میری رائے میں. اس کے مطابق بنایا جائے گا. جب تک کہ 28ویں ترمیم پاس نہیں ہوتی, کوئی نیا فارمولہ نہیں بنتا, تب تک بجٹ پرانے فارمولے کے تحت ہی بنے گا. باقی سب اپنی اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں, اور ایک ڈیبیٹ چل رہی ہے جو میں اور آپ بھی کر رہے ہیں. نہیں, لیکن یہ جو دو جماعتیں ہیں جن کا آپ نے ذکر کیا کہ ان کی اپنی اپنی رائے ہے ان اہم امور پر, تو آپ نے ذکر کیا کہ ہائبرڈ نظام میں ایک امپائر ہوتا ہے, پھر آخر میں وہ جو ہے وہ دونوں کا بیچ بچاؤ بھی کراتا ہے اور فیصلہ دیتا ہے. اس کی کوئی رائے موجود ہے ان تمام اہم امور پر, یا وہ نیوٹرل ہیں؟ نہیں, ان کی رائے ہمیں وقتاً فوقتاً جو ہے بہت سارے سورسز سے اور ان کے حامیوں سے نظر آتی ہے کہ وہ مضبوط وفاق کے حامی ہیں. وہ مالی خود مختاری وفاق کو زیادہ دینا چاہتے ہیں. ان کا خیال ہے کہ اگر کبھی جنگ لگ جائے تو وفاق کے پاس تو اتنے پیسے ہی نہیں ہوتے کہ جنگ لڑی جائے فوری طور پہ, کیونکہ 57% صوبوں کو دے دیا جاتا ہے اور وفاق روکنے کا حق ہی نہیں رکھتا. وفاق تو ہر وقت قرضوں سے چل رہا ہوتا ہے. وفاق صوبوں کا محتاج ہے. اس طرح اب فوج جو ہے کسی جنگی صورتحال میں صوبوں سے جا کر تو پیسے نہیں لے سکتی ہے. اور بھی چیزوں کے لیے وہ سمجھتے ہیں ایک مضبوط
मजबूत वफाक की बहुत ज़रूरत है। आपको पता है फ़ौज का तो बराह रास्त ताल्लुक सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट के साथ है। मेरे ख्याल में फ़ौज की राय या इस्टेब्लिशमेंट की राय इस हवाले से हमारे सामने सही। मुख्तलिफ फोरम से मौजूद है। बिल्कुल। लेकिन चूंकि अभी सियासी इत्तफाक राय मौजूद नहीं है, अभी सियासी इत्तफाक राय जो है वो नज़र नहीं आ रहा, तो मेरे ख्याल में इस निज़ाम को अभी इस 28वीं तरमीम के लिए डीरेल करने का भी कोई फैसला नहीं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ज़रूर जिक्र कर लेते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान में उनकी ये शिकायत रही कि उनको उस तरह से इजाज़त नहीं दी गई, वही इलेक्शन सिंपल नहीं था और फिर वही आज़ाद उम्मीदवार थे। तो क्या मुजम्मिल ये तय कर लिया गया है कि PTI विल नॉट बी अ पार्ट ऑफ द सिस्टम? कोई भी इंतखाबी अमल हो, कहीं भी हो, उनको नहीं वो जगह देनी है अब? देखिए, उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शंस का एक इशू चल रहा है, वो करा लें अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस अपने आइन के मुताबिक। लेकिन ना उनका अपना एक आइन मौजूद है और उसके तहत उन्होंने इंट्रा पार्टी इलेक्शन करानी है। उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन उनकी पार्टी के लोग ही चैलेंज करते हैं, जिस पर जो फैसले मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट तक। अब तो सुप्रीम कोर्ट तक वो बहस चली गई ना, और फिर 2024 में सुप्रीम कोर्ट से भी फैसला आ गया। वो फैसला पे इलेक्शन कमीशन ने दिया, वो फैसला पेशावर हाई कोर्ट ने दिया, अब वो फैसला सुप्रीम कोर्ट ने भी दे दिया है, और तीनों जगह से वो फैसला PTI के खिलाफ आया है। मेरा ज़ाती तौर पे ख्याल है कि जब तक PTI अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस का मसला हल नहीं करती, तब तक उनके सिंबल और पार्टी का इशू रिजॉल्व नहीं होगा। और ऐसा लगता है कि वो ये मसला हल करना भी नहीं चाहते हैं, वो इसको फ़िलहाल ऐसे ही चलाना चाहते हैं। और उनकी तरफ से कोई ऐसी सीरियस कोशिश हमारे सामने नहीं आई कि वो नए इंट्रा पार्टी फेयर करा रहे हों और वो कह रहे हों कि हमने अब नए इंट्रा पार्टी करा के पार्टी को रजिस्टर करा रहे हैं। अभी ऐसा कोई काम नहीं। देखिए ना, आपके पिछले इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है वो नल एंड वाइड हो गए, उसके बाद आपको नए इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने चाहिए। क्यों नहीं कराती PTI नए इंट्रा पार्टी इलेक्शन? आप और हम हमेशा PTI को एक मजलूम फरीक के तौर पर पेश करते हैं, लेकिन आप ये समझें कि इस मुल्क की आला अदलिया ने 3 अदालतों ने उनके खिलाफ, उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन के खिलाफ फैसला किया। पेशावर हाई कोर्ट ने भी किया, इलेक्शन कमीशन ने भी किया और सुप्रीम कोर्ट ने भी किया। ठीक। और एक सियासी जमात को 3 फैसले जब उसके इंट्रा पार्टी इलेक्शन के खिलाफ आ जाएं, तो उसको नए इंट्रा पार्टी इलेक्शन करा देने चाहिए। क्यों नहीं कराते? पता नहीं क्यों तहरीक इंसाफ को इतनी तकनीकी मारे मारी जा रही है। उनको समझना चाहिए, आपने बिल्कुल सही कहा कि उनको दोबारा करा लेने चाहिए, ताकि फिर ये इस बहस से वो फिर निकल जाएंगे। बहुत शुक्रिया मुजम्मिल पार्टिसिपेट करने के लिए। दैट्स ऑल फॉर टुडे। इजाज़त दीजिए। लेट्स सी कि गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात के जो नताइज हैं वो, जैसे कि अहमद बिलाल महबूब साहब ने कहा कि 12 बजे तक मैक्स, लेकिन उससे पहले ही आ जाने चाहिए, क्योंकि रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद भी इतनी ज़्यादा नहीं है, हल्के भी सिर्फ 24 है। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।